अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जियो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं आपस की बात और मैं हूं मुनीब फारूक। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको पूरे पाकिस्तान के अवाम को मुबारकबाद इस बात की देते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी फ़हरिस्तें जारी कर दी हैं, कंप्लीट कर ली हैं और आप सब जिनके पास भी कंप्यूटराइज शनाख्ती कार्ड हैं वो अपना वोट जो है उसे वेरीफाई कर सकते हैं। एक बड़ी ज़बरदस्त मैकेनिज़्म है उससे। आपके पास मोबाइल फ़ोन होगा, 8300 पे एक अपना शनाख्ती कार्ड का नंबर लिख के भेज दीजिए, आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपका वोट जो है वो रजिस्टर्ड है और आपका इनफैक्ट जो ब्लॉक कोड है, लोकेशन, वो हर चीज़ क्लियर हो जाएगी। इन केस नहीं होता तो आप इलेक्शन कमीशन से रब्ता कर सकते हैं। ये तो बड़ी पॉजिटिव बात थी और हम उम्मीद करते हैं कि जितने लोग माशाल्लाह तकरीबन 8 करोड़ 43 लाख से ज़्यादा वोटर्स जो हैं उनका इंतराज किया गया है, उन पर फहरिस्तें मुश्तमिल हैं, तो हम उम्मीद करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा टर्न आउट होगा अगले इलेक्शन पे। नाज़रीन, इस पॉजिटिव नोट के बाद हम बात करते हैं कि आज के प्रोग्राम में जो बड़े इश्यूज़ हैं वो क्या हैं। नाज़रीन, सबसे पहले तो अरसलान इफ्तिखार रिव्यू केस, मैं बार बार कहता हूँ रिव्यू केस, बहुत से लोग इसे मिक्स कर जाते हैं कि अरसलान इफ्तिखार साहब ने एक रिव्यू फाइल किया हुआ है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो इन्वेस्टिगेशंस हो रही थी उसके ऊपर एक अबूरी हुक्म जारी किया है, एक स्टे दिया है 2 दिन के लिए। कुछ उसके अंदर तशवीश थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को और अरसलान इफ्तिखार साहब के जो काउंसिल थे उन्होंने कुछ ऑब्जेक्शंस रेज किए थे जिनके बिना के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने ये स्टे दिया है। 2 दिन का है। अब परसों मालूम पड़ेगा कि इसके अंदर क्या है। इसकी डिटेल्स के अंदर हम जाएंगे कि ये किस तरह का प्रेसिडेंट सेट करता है और जो पॉइंट्स उठाए हैं वो किस कदर वैलिड है, इनके ऊपर बात होगी। नाज़रीन, एक और ख़बर जो आज हमारे ही अखबार यानी द न्यूज़ और जंग में थी और बहुत बड़ी खबर, वो इस लिहाज से कि ये मेरे ख्याल में शेडी साहब हमें इस पर करेक्ट करेंगे कि क्या ये वाकई पहला वाक़या है कि जो DGISI हैं और DGMI हैं उनको नामजद करके एक FIR मिसिंग पर्सन की किडनैपिंग की 365 के एक उनके खिलाफ पर्चा किया गया है लियाकताबाद थाने के अंदर लाहौर में। अब देखना ये है कि ये क्या कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर हुआ और जिन साहब ने ये पर्चा दर्ज किया, जिन पुलिस अफसरान ने, उनके साथ क्या हुआ एट द एंड ऑफ द डे, और क्या ये मामला आगे बढ़ सकेगा, इसके मेरिट्स क्या हैं और जिन साहब की अगवा होने का ये मुकदमा है वो साहब खुद क्या करते हैं। नाज़रीन, इसके हवाले से भी बात होगी। आगे चल के नेटो सप्लाई के हवाले से बात ये करेंगे कि MOU तो साइन हो गया लेकिन बहुत से लोग ये एहतजाज कर रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट है उन रेजोल्यूशन से और उन रिकमेंडेशन से जो कि पार्लियामेंट्री कमेटी और नेशनल सिक्योरिटी ने ड्राफ्ट की थी और बहुत सी इसके ऊपर ऑब्जर्वेशन है, लोगों को बहुत ज़्यादा अप्रहेंशन भी है। सेठी साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सेठी साहब, आपने तो मेरे ख्याल में अपना पहले तो आप बता रहे हैं आपने अपना वोट शोट चेक कर लिया, रजिस्टर्ड है आप? जी हाँ, बिल्कुल चेक किया है और देख के फौरन जवाब आया कि जी जनाब आप रजिस्टर्ड हैं और आप वोट कर सकते हैं। उसकी वजह ये कि पिछली दफ़ा जब मैं वोट करने गया था तो मेरा वोट गायब था। उससे दो तीन इलेक्शंस पहले मैंने वोट किया था और वोट था, फिर वोट गायब हो गया इन बिटवीन। तो आप बड़ी खुशी हुई है कि वोट वापस आ गया है। मायूसी इस बात की है कि किसके लिए डालें। मायूसी है। अच्छा, आपको मायूसी है, लेकिन चलें उम्मीद कर सकते हैं लोग किसी ठीक इंसान के लिए वोट डालेंगे, अच्छी चॉइस होगी लोगों की। हेडी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। ये आपको पता है अरसलान इफ्तिखार रिव्यू केस चल रहा है सुप्रीम कोर्ट के अंदर। ये काफ़ी जब से ये शुरू हुआ और इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई, अरसलान इफ्तिखार साहब के काउंसिल को उनको खुद बड़े एतराज़ात थे और उन्होंने कहा कि ये जिस तरह के वो एक प्लांटेड इंटरव्यू की बात करते थे, उन्होंने कहा जी ये प्लांटेड इंक्वायरी है। और अटॉर्नी जनरल साहब ने जो ख़त लिखा है नैब को, उसके अंदर वो भी मेलाफिडे है, उसके अंदर भी कोई अच्छी नीयत नहीं है। ये कितनी सॉलिड आर्गूमेंट है अरसलान इफ्तिखार साहब की वजह की तरफ से? डे 1 से वो यही बात कही रहे हैं। मुनीब, आपको याद होगा कि जब ये फैसला आया था अदालत का तो मैंने ये बात कही थी कि कानूनी तौर पे अदालत ने सही फैसला नहीं किया, मगर सियासी तौर पे ये अरसलान के हक में फैसला हुआ। उसकी वजह यह है कि जब अदालत अपनी एक इंडिपेंडेंट कमीशन खुद नहीं बनाती और हुकूमत को कहती है कि आप एक कमीशन बनाएं, जबकि हुकूमत और हुकूमत के दोस्त इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो जाहिर है कि जो भी कमीशन हुकूमत बनाएगी उसके ऊपर भी बाद में बहुत से एतराज़ होंगे और जब एतराज़ होंगे तो डिलेज होंगी। तो ये मैंने उसी वक्त कहा था कि ये सियासी तौर पे तो ये डिलेइंग टैक्टिक है और अरसलान के हक में है, उसको इसका फ़ायदा होगा, मगर कानूनी तौर पे इसको ऐसे नहीं करना चाहिए था, क्योंकि अदालत ने पहले भी खुद कमीशंस बनाई थी और एक नहीं 2-3 कमीशंस बनाई थी। सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस साहब ने, और इस दफ़ा क्यों नहीं बनाई, ये सवाल खड़ा होता था। अब वही हो रहा है कि हर स्टेज पे
ارسلان صاحب جو ہیں وہ آبجیکشن ریز کر رہے ہیں. اب کیا آبجیکشنز ویلڈ ہیں یا نہیں ویلڈ, ظاہر ہے ان کی ڈٹرمینیشن کرنی پڑے گی اور اس میں ٹائم ضائع ہوگا اور یہ ڈیلے ہوتے جائیں گے. تو انہوں نے پہلے بھی نیب کے اوپر بھی ان کی انہوں نے اعتراض کیا ہے. یہ جے آئی ٹی جو بنی تھی اس وقت بھی کیا تھا. پھر وہ کہنے لگے کہ مجھے نوٹس ملا, پھر وہ گئے, پھر کوئی بیان بازی نہیں ہوئی. حالانکہ میرا خیال ہے جو میں نے اخباروں میں پڑھا ہے کہ ملک ریاض کو تو 1-2 دفعہ بلا کے ان سے ٹیسٹمنی بھی لے لی گئی ہے. اور اب ایک جے آئی ٹی کی ٹیم جو تھی وہ بالکل آج صبح انہوں نے جانا تھا لندن 2 صاحب کی ٹیسٹمنی لینے کے لیے, اور وہ اب کیونکہ یہ اسٹے آرڈر ہو گیا تو وہ بھی رک گئے ہیں, کیونکہ جب وہ اسٹے آرڈر ہوتا ہے تو ساری کارروائی رک جاتی ہے. تو یہ سارے معاملے جو ہیں ڈیلیز کے یہ چلیں گے, اور میں یہ سمجھتا ہوں اس کے ساتھ کمیشن تو خیر وہ تو جیسے ہی ہوگی بات ڈیلیز ہوں گے اور کریڈیبلٹی کمیشن تو ڈاؤٹ میں آئے گی, مگر ساتھ ساتھ دی انٹینشنز آف دا کورٹ اس کے اوپر بھی سوال کھڑے ہوں گے. اچھا سیٹھی صاحب, یہاں اگر آج ہم تھوڑے اس کے اندر ڈیٹیلز کے اندر جائیں, جو اعتراض اٹھایا گیا آج وہ اپیرنٹلی بڑا ویلڈ لگتا ہے کہ فیصل میمن صاحب ایس پی رورل ہیں, انٹرسٹنگلی وہ اس جے آئی ٹی کے ممبر بھی ہیں, اور یہ کہا جاتا ہے کہ جب ملک ریاض صاحب پیش ہوئے عدالت کے اندر تو وہ ان کو پروٹوکول دینے کے لیے موجود تھے, ان کے ساتھ کو کان میں بات بھی کر رہے تھے, اور یہ جو ساری فوٹیج ہے یہ آج چلائی بھی گئی سپریم کورٹ کے سامنے, دکھائی بھی گئی انہیں, اور اس پہ واضح اعتراضات بھی لگائے گئے کہ جناب اگر یہ صاحب ملک ریاض صاحب کو اتنا پروٹوکول دے رہے ہیں, ان کے ساتھ موجود ہیں, تو یہ صاحب جے آئی ٹی میں بھی شامل ہو گئے ہیں, تو یہ ایک بڑا ویلڈ جسے کہتے ہیں اعتراض ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ محض اس بنا پر یہ ٹھیک بات ہے جو اعتراض اٹھایا گیا ہے؟ میرا خیال ہے دیکھیے, اگر تو انہوں نے کوئی ویڈیو پریزنٹ کی ہے جس میں ایسے لگتا ہے کہ وہ زیادہ ہی پہلی ہو رہے ہیں, تو اعتراض تو اس کی تو بنیاد تو بن ہی جاتی ہے, تو اعتراض تو وہ کریں گے, یہ پہ بھی وہ کر لیتے. اور میری اطلاع کے مطابق سپریم کورٹ نے منسٹری آف انفارمیشن طلب کی ہے کہ آپ بتائیے کہ یہ ان کا وہاں ہونا یہ ضروری تھا نہیں تھا, یہ وہاں کیا کر رہے تھے کیا نہیں کر رہے تھے, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. یہ ایس پی صاحب جن کا ذکر ہوا ہے, میری اطلاع کے مطابق یہ دیکھیے آپ کیونکہ انٹیریئر سے انہوں نے پوچھا ہے اور یہ ایک پینڈنگ انکوائری ہے تو اس سے زیادہ کامنٹ نہیں کرنا چاہیے. میں صرف یہ کہوں گا کہ اگر میں جے آئی ٹی کا ممبر ہوتا تو میں جے آئی ٹی کے ممبر کی حیثیت سے ہر عدالت میں جب بھی یہ کیس پریزنٹ ہوتا تو میں خود اپنی معلومات کے لیے اور اپنی انفارمیشن کے لیے میں پریزنٹ ہوتا. تو یہ کہنا کہ یہ وہاں کیا کر رہے تھے, یہ عدالت میں اس دن کیوں آئے کیوں نہیں آئے, یہ تو خیر اس میں تو بنیاد اس کی نہیں بن سکتی. میں سمجھتا ہوں سارے جے آئی ٹی ممبرز کو ہر ہیئرنگ پہ ہونا چاہیے, سننا چاہیے کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا, تاکہ ان کی انفارمیشن میں پتہ چلے اصلی بات کیا ہے. جو لوگ عدالت اور کوئی اور باتیں تو نہیں کر رہے. اینڈ یہ کہ ایس پی صاحب کا وہاں ہونا آئی ڈونٹ تھنک از اے پرابلم. کیا اگر کوئی ایویڈنس ملتی ہے کہ یہ ان کو کہا گیا تھا کہ آپ وہاں نہ ہوں, یا ان کا کوئی ڈیوٹی چارٹ نہیں تھا اور پابندی تھی کسی قسم کی, تو پھر اور بات بنتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں ٹھیک ہے چلے اب 2 دن کی انفارمیشن آ جانی چاہیے, اور اگر انفارمیشن ایسی ہے جو کہ ڈاؤٹ کریٹ کرتی ہے تو ایک موقع اور دے دینا چاہیے تاکہ یہ سب سمجھ جائیں. اور اگر پھر کوئی اس قسم کی انفارمیشن آتی ہے جس سے ایسے لگتا ہے آن دا فیس آف اٹ پریما فاشی جسے کہتے ہیں کہ کوئی انہولی نیکسس ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ ارسلان از ودن ہز رائٹس ٹو آسک that the JIT's composition be changed. سیٹھی صاحب, اس کے اندر ایک بڑا انٹرسٹنگ پوائنٹ یہ ہے کہ غالباً جس تاریخ کی یہ بات کی جا رہی ہے کہ ملک ریاض صاحب کی جب وہ پیش ہوئے تھے سپریم کورٹ کے سامنے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے ملک ریاض صاحب کا کنٹیمپٹ کا بھی ایک معاملہ چل رہا ہے سپریم کورٹ میں, یہ صاحب غالباً اس وقت موجود تھے, اور شاید یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس وقت تو جے آئی ٹی فارم ہی نہیں ہوئی تھی, اور یہ صاحب اگر میرا خیال ہے کہ آپ اگر ڈٹرمن کرنا چاہیے کہ کیا یہ ڈیوٹی ان کی لگی ہوئی تھی اس دن کی, ایگزیکٹلی یہ ریکارڈ مانگا ہے. ایگزیکٹلی بالکل آپ کو یاد ہوگا کہ ارسلان صاحب نے خود ہی مانگا تھا سیکیورٹی کا ڈیٹیل, اور دیکھنا یہ ہے کہ سیکیورٹی کے ڈیٹیل میں ان کو بھیجا گیا تھا یا نہیں بھیجا گیا تھا, اور اگر اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. تو یہاں تھوڑی سی کنفیوژن ہے بیکاز سپریم کورٹ کی خود ایک ججمنٹ ہے یا ایک لیٹر ہے ارسلان صاحب کا جس میں وہ خود سیکیورٹی مانگتے ہیں اور ڈیلیور دی گئی. تو
کا ڈیٹیل کا حصہ تھے یا نہیں تھے یہ بھی ڈٹرمینیشن کرنی ہے. تو کوئی بات نہیں, یہ سارے فیکٹس اگلے 2 دن میں آ جائیں گے. مگر دا مین پوائنٹ از دس دیٹ جو بھی آپ اس جے آئی ٹی میں جن کو بھی آپ ڈالیں گے کسی نہ کسی سٹیج پہ اعتراض ہوگا اور ڈیلے کی کوشش کی جائے گی. یہ بالکل کلیئر کٹ ہے میرے لیے. اسی طریقے کے ساتھ نیب میں جو بھی اب آپ نے دیکھا ارسلان صاحب نے نیب کے اوپر بھی بہت سے سوال کھڑے کر دیے. تو پھر اگر یہی ہونا تھا کہ جے آئی ٹی, نیب, اٹارنی جنرل سب کے اوپر سوال کھڑے ہونے تھے تو پھر ان کو جوائنٹ حکم ہی نہیں دینا چاہیے تھا. جج چیف جسٹس صاحب کو چاہیے تھا کہ ایک نیا اپنا بینچ بناتے, کوئی ایسے لوگ لیتے جو کہ بالکل کنٹروورشل نہ ہو اور تاکہ اس قسم کی ڈیلیز نہ ہو سکیں. بیکاز ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ کلیئر ہو, بیکاز یہ نہ ہو کہ یہ معاملہ کلیئر نہ ہو اور باقی جو ہے وہ ججمنٹس آتی جائیں. یہ بھی اب بہت ایک اہم کیس ہے. اچھا سیٹھی صاحب, یہ معاملہ تھوڑا اس لیے بھی تھوڑا سینسٹیو ہو گیا ہے. ملک ریاض صاحب اب ببانگ دہل یہ کہتے ہیں کہ مجھے انصاف نہیں مل رہا. وہ کہتے ہیں چیف جسٹس صاحب مجھے انصاف دلائیں, میرے ساتھ فیئر ٹریٹمنٹ نہیں ہو رہا. اسی کے ساتھ اگر اس طرح کا ایک معاملہ ریز ہو جاتا ہے, آپ کو یاد ہوگا ایک دفعہ پہلے بھی ہم نے اس کو ریکال کیا تھا کہ جب این آئی سی ایل کا مقدمہ چل رہا تھا, سو اور بہت سے ایسے مقدمے چل رہے تھے جہاں پر جو کہ ایکیوز تھے وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارے ساتھ فیئر ٹریٹمنٹ نہیں ہو رہا. جو پروسیکیوٹرز ہیں یا جو انویسٹیگیٹرز ہیں وہ ہمیں آلریڈی پارٹی اور ہمیں آلریڈی ایکیوز سمجھ رہے ہیں, مجرم سمجھ رہے ہیں ہمیں, اور ہمارے ساتھ فیئر ٹریٹمنٹ نہیں ہو رہا. تو اس بات کو کبھی, جسے کہتے ہیں سادہ زبان میں, کبھی سپریم کورٹ نے انٹرٹین نہیں کیا, لفٹ نہیں کرائی اس بات کو. یہاں پر کوئی بھی فیصلہ آپ کو لگتا ہے آئے گا تو وہ پریسیڈنٹ بن جائے گا؟ نہیں, اب یہ پریسیڈنٹ تو بن گیا نا ایک, کہ یہ 2 دن کا جو سٹے مل گیا ہے, ایک انکوائری کو روک دیا گیا ہے. انکوائری کو نہیں چلے, انکوائری کو روکنے سے مراد یہ کہ وہ لوگ جو باہر جا رہے تھے جے آئی ٹی والے, ان کو تو جانے دینا چاہیے تھا نا, ان کے اوپر تو پابندی نہیں لگانی چاہیے تھی. یہ مطلب تو نہیں ہے کہ کیا یہ ایس پی صاحب بھی جا رہے تھے, اس جے آئی ٹی کا حصہ تھے جو باہر جا رہی ہے. تو مطلب ہے کہ آئی تھنک the judges need to be very careful on this score because we are watching and we want justice here for everyone including Arsalan. اچھا سیٹھی صاحب, یہاں پر بہت سے لوگ اب یہ بات بھی کرتے ہیں کہ جس طرح سے یہ کیس, اس کو لوگ آلریڈی کہتے ہیں ہمارے, میں اس کو ریپ اپ کروں گا اس سوال سے, کہ یہاں پر لوگ ایکچولی کہتے ہیں کہ جس نے اس کے میرٹس کے اوپر بات کی, جس نے کہا جی کہ فیئر ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے, وہ غالباً دوسری سائڈ پہ ہے, وہ سپریم کورٹ کے خلاف ہے. جس نے یہ کہا جی کہ نہیں یہ ڈائریکشنز بالکل ٹھیک ڈائریکشن میں جا رہی ہے, کورٹ کی پروسیڈنگ سب کچھ, وہ کورٹ کے حق میں ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ ابھی تک ایگزسٹ کر رہی ہے ہمارے میڈیا کے اندر. یار میں کیا کہوں گا, یہ سوال کھڑے ہونے تھے, کھڑے ہوں گے, آگے بھی ہوں گے, ہو بھی رہے ہیں نا, کہ جو اوریجنل فیصلہ ہے وہ لیگلی از کویسچنبل ٹو آسک اے گورنمنٹ, ایک گورنمنٹ جو کہ آپ جس کے کرتے ہیں کہ آپ کا ہاٹ وار چل رہا ہے. جسٹس جواد نے یہ ریمارک پلیس کیا کہ چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کولڈ وار, جسٹس جواد کہتے ہیں نہیں ہاٹ وار. ایک طرف یہ صورتحال ہے, دوسری طرف آپ اسی گورنمنٹ کو کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس صاحب کے صاحبزادے کو جسٹس دے. تو یہ تو انٹینیبل تھا. تو یہ تو جے آئی ٹی بننی نہیں چاہیے تھی. یہ تو چاہیے تھا عدالت کو کہ ایک فری اینڈ فیئر قسم کی اچھی کمیشن بناتے جس میں کسی کو آبجیکشن نہ ہوتا, نہ ملک ریاض کو آبجیکشن ہوتا, نہ ارسلان کو آبجیکشن ہوتا, اور یہ نہیں ہوا. اسی لیے یہ پرابلمز ہو رہے ہیں. اچھا سیٹھی صاحب, یہ کیونکہ معاملہ سب جوڈیس, اس کو بہت زیادہ کامنٹ ہم نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, جتنے جو اس کے اب تک ریزلٹس باہر نکلے ہیں, جو پروسیڈنگز ہوئی, ہم نے ان پہ بات کر لی. سیٹھی صاحب, میں آپ کی توجہ دلانا چاہوں گا اس عام معاملے پہ, اس عام سٹوری کے حوالے سے جو کہ آج سامنے آئی ہے, اور ہمارے ہی رپورٹر ہیں جیو کے احمد فراز جنہوں نے یہ سٹوری بریک کی تھی, اور انفیکٹ انہی کے پاس یہ ایف آئی آر کی کاپی تھی, میں نے اس کو پڑھا ہے. سیٹھی صاحب, کتنا انپریسیڈنٹڈ ہے, آپ ذرا اپنے ریکال کریں کہ کبھی اس طرح ہوا ہے کہ کسی ایجنسی کے ہیڈ کے خلاف اتنے ہائی لیول پہ جا کر اغوا کا مقدمہ بننا؟ نہیں, پاکستان کی ہسٹری میں تو نہیں ہوا. حالانکہ بہت سے ہوئے ہیں جہاں کے ایجنسیوں کو بلایا گیا, ان کو نوٹسز دیے گئے, اور چیف جسٹس صاحب کے زمانے کی میں بات کر رہا ہوں, پچھلے 2 سال میں, جبکہ ایجنسیوں کو بلایا گیا ہے, اور پھر کبھی کبھی تو ایجنسیاں خود آ جاتی ہیں اپنے وکیل رکھ کے, کبھی کبھی یہ بھی مسئلہ حل ہونا چاہیے. یہ کیا کہ جب چاہیں تو منسٹری سیٹھی صاحب آ جاتی ہیں چاہتا ہے ان کی بات کرنے کے لیے, اور جب وہ ان کا دل چاہتا ہے تو وہ خود اپنا وکیل رکھ لیتے ہیں اور ڈائریکٹ رسپانس کرتے ہیں. تو اس کے اوپر بھی اب کلیئرٹی
कौन आके, आर दे पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, आर दे नॉट पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट? अगर इफ दे आर पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट देन मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से वकील आना चाहिए एंड ही शुड हैव फुल अथॉरिटी। उसे ये नहीं कहना चाहिए आके कि जी मेरे पास पूरी अथॉरिटी नहीं है, या मुझे पता नहीं है कि जी वो कोई नोटिफिकेशन हुआ था या नहीं हुआ था आईएसआई की इंटरनल पॉलिटिकल विंग बनाने का। मतलब दिस इज रिडिकुलस। तो इसके ऊपर भी अब क्लैरिटी आनी चाहिए और चीफ जस्टिस साहब इसके ऊपर क्लैरिटी दे सकते हैं, इसके ऊपर भी रूलिंग आनी चाहिए। मगर जो बात आपने कही कि हाँ ये दिस इज अनप्रेसिडेंटेड कि किसी पुलिस अफसर के पास के ने इतनी दिलेरी के साथ कि किसी के कहने के ऊपर एक फैमिली मेंबर के कहने कन्विक्शन है कि वो मिलिट्री एजेंसियां उनके साहिबजादे को उठा के ले गई हैं, तो उन्होंने नाम और पुलिस वालों ने जैसे कि हस्बे मामूल वो करते हैं, जो लॉन्च करने आते हैं एफआईआर, उनका हक होता है कि वो किसका नाम लें और किसका नाम ना लें, उसमें पुलिस उसको तब्दील नहीं कर सकती। और अगर फैमिली ने ये नाम लिए हैं कि जी इनका नाम लिया जाए तो उन्होंने डाल दिया। दिस इज व्हाट हैपेंस इन एवरी अदर केस। आप जाएं पुलिस के पास, मेरे खिलाफ आपने कोई बात करनी है, मेरा नाम लेंगे में आ जाएगा। पुलिस ये तो नहीं देखेगी कि जी ये सही है इल्जाम या गलत है इल्जाम, इट्स द फर्स्ट इंफॉर्मेशन। सही वो इन्वेस्टिगेशन अब तो ये अनप्रेसिडेंटेड जरूर है और ये अब हो गया है। और ये मुझे ऐसे लग रहा था कि ये एक दिन आएगा, ये हो जाएगा। उसकी वजह ये है कि बहुत से अब केसेस में आईएसआई एमआई को बुलाया जा रहा है, उनसे सवाल किए जा रहे हैं अदालतों में। मिसिंग पर्सन। एक या ब्रेक का वक्त है, मैं चाहता हूं कि वापस आए तो जिस तरह से ये केस रजिस्टर हुआ इसका फेट क्या हो सकता है, और जिन अफसरान ने, जिन पुलिस अफसरान ने इसको रजिस्टर किया उनका हाल क्या हुआ, और शायद आगे जाके क्या उनको इसके बाद क्या रिवर्बरेशंस फेस करनी पड़ सकती है। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद से बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन अगर आपका ये ख्याल है कि ब्रेक में मैं और सेठी साहब चुप रहते हैं तो बिल्कुल नहीं रहते, हम उर्दू सीखने की कोशिश कर रहे होते हैं, वो अलग बात है कि दैट गेट्स अस नोवेयर। बहरहाल सेठी साहब हम गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं इसी केस के हवाले से। ये जो डीजीएमआई और डीजीआईएसआई के खिलाफ उनको नामजद करके ये जो एफआईआर दी गई है, सेठी साहब जिन अफसरान ने ये दी है, उन जिन्होंने एफआईआर पर्चा कटवाया इन अदर वर्ड्स, उनको जिन एसपी साहब को कहा किया उन्होंने किया था उनको ओएसडी कर दिया गया। आईजी साहब उसके बाद पेश हुए। मैं थोड़े से फैक्ट्स आपको बता दूं, कोर्ट ने उनसे कहा है जी कि आप 9 अगस्त तक जो अगवा किया गया बंदा है उसको पेश करें। आपको क्या लगता है कि अगर इस तरह से होगा, कोई ऑफिसर अगर प्योरली ऑन मेरिट्स कोई इस तरह का केस दर्ज करता है, उसको ओएसडी कर देता है, कितना डिमोरलाइज होती है पुलिस फोर्स इस एक्ट से? यार डिमोरलाइज कोई नहीं होती, सारी उम्र पुलिस यही काम करती आई है। अदालतें जब हुक्म देती हैं तो पुलिस कहती है यस सर। जब चीफ मिनिस्टर कहता है ऐसा करो, कहते नहीं यस सर। जब इंटेलिजेंस एजेंसी वाले आके ब्रिगेडियर साहब या जनरल साहब कहते हैं ये आपने क्या किया, वो कहते हैं यस सर। लेकिन पावर है ना, आईजी साहब क्या है, आईजी साहब के पास क्या पावर है? चीफ मिनिस्टर साहब बैठे हुए हैं, उधर फेडरल गवर्नमेंट है, उधर एजेंसियां वाले जर्नैल हैं। यहाँ तो प्राइम मिनिस्टर साहब कुछ नहीं कहते जब डीजीआईएसआई या डीजीएमआई आंखें दिखाते। तो मतलब है कि ये आपको तो एहसास होना चाहिए दिस इज ऑल अबाउट पावर। तो मैं बिल्कुल आईजी साहब को होल्ड रिस्पॉन्सिबल नहीं करूंगा। उन बेचारों के पास ऑप्शन क्या था? अदालत ने, हाई कोर्ट जज साहब ने, सुप्रीम हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने कहा या एक जज साहब ने कहा कि इनके ये करें, इनको रिप्रोड्यूस, बंदे को प्रोड्यूस करें। उन्होंने कहा यस सर। उसके बाद उन्होंने कहा जी वो हमें मिल नहीं रहा। उन्होंने कहा तेरी ऐसी की तैसी, तुम्हें पता है किसके पास है। अब जज साहब को चाहिए था ना कहना, ये तो उन्होंने कहा नहीं कि उनके पास है। उन्होंने कहा जी तो आपको तो पता है किसके पास है, डोंट प्ले गेम्स विद मी। तो वो फिर आईजी साहब ने कहा अच्छा जी मैं आई वोंट प्ले गेम्स विद यू। तो आईजी साहब ने एसपी को कहा यार कर दे, फिर साडा की जाता है। एसपी ने कर दिया, अच्छा जी ठीक है। अब ऊपर से डंडा आ गया आईएसआई से, एमआई से, ये आपने क्या किया? ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता, हाउ डेयर यू डू दैट। उन्होंने कहा मुझे तो पूछा ही नहीं, मैं अभी उसको सस्पेंड करता हूँ। उन्होंने फोन किया एसपी ने, उन्होंने कहा यार मैं की करा, मैं तुम सस्पेंड कर रहा हूँ, तो फिक्र ना कर, महीने बाद इधर उधर कर देगा, I'll give you a reward, but I am under pressure. This is the way it works. The system, कहते हैं this is the way the system works. Actually, this is the way the system does not work. अच्छा अब एक तो ये हो गया, तो आपका ये रोना धोना आ गया जी वो सस्पेंड हो गए, होना नहीं चाहिए था, ये तो होना ही था। ओएसडी हो गए, वो होना ही था। तो ये तो कोई नो बिग डील।
चाहिए ना कि अब जज साहब जिन्होंने ये हुक्म दिया था, जज साहब को चाहिए आईजी को कहें फौरन रिस्टोर करें। आप कौन होते हैं उनको वाले? दैट्स व्हाट आई वुड एक्सपेक्ट। तो फिर वो आईजी साहब कहेंगे यस सर और रिस्टोर कर देंगे, फिर फोन नहीं आएगा आईएसआई से या एमआई से। अच्छा, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि देखिए, लेट्स बी फेयर, आईएसआई एंड एमआई आर योर टू प्रीमियर मिलिट्री एजेंसीज, ओके? उनके जो देयर डेफिनेशन ऑफ नेशनल इंटरेस्ट टेररिज्म, या तो आप उनके साथ बैठे और उनके साथ ये डिटरमिन करें कि उनके डेफिनेशन सही है या नहीं है, जो कि कोई नहीं बैठ के करता। और अगर उन्होंने डेफिनेशन बनाए हुए हैं कि एक शख्स है वो इस किस्म की कार्रवाई कर रहा है तो उसको रोकना है इन द नेशनल इंटरेस्ट, क्योंकि वो टेररिज्म को हवा दे रहा है, तो वो उठा के ले जाएंगे उनको, क्योंकि उन्हें पता है अदालतों में तो कुछ नहीं होगा। मगर उन्होंने ये कार्रवाई भी करनी है। अब वो क्यों करते हैं इस किस्म की कार्रवाई? क्योंकि यहाँ इस मुल्क में अंदर जजेस आर स्कैर्ड एंड प्रोसिक्यूटर्स आर वीक एंड एविडेंस मिलती नहीं है जिस किस्म की एविडेंस ड्यू प्रोसेस के लिए रिक्वायर होती है। सो एवरीथिंग दैट इज रिलेटेड टू टेररिज्म और दैट इज रिलेटेड टू फॉरेन इंटरवेंशन, या तो वो इंटेलिजेंस एजेंसियां जो हैं वो फिर अपनी कार्रवाई करती हैं, जिसके अंदर ना वो कोर्ट मार्शल करती हैं, ना वो अदालतों में लेके जाते हैं, लोगों को लेके बैठे रखते हैं, पकड़ के रखते हैं, वो डिसिपेट रहते हैं, उनको कभी कभी पिटाई कर देते हैं इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। और जब वो दूसरा बंदा मान जाता है, अच्छा जी माफ कर दो, आगे से कभी नहीं होगा, तो कभी कभी छोड़ भी देते हैं उनको, जाइए और बाद में जाके मत कहना कौन, नहीं तो अगली दफा इससे भी हशर बुरा होगा। ये एक एटीट्यूड है और ये एक माइंडसेट है और ये एक प्रैक्टिस है। अर्ज ये है कि अगर कानून इस मुल्क में हो, अब आर्मी की तरफ से और आईएसआई की तरफ से और एमआई की तरफ से काफी अरसे से ये ये एक डिमांड है कि यार एक एंटी टेररिज्म लॉ ऐसा बनाएं जिसके अंदर हमें पावर्स मिलें विद इन द प्रोसेस ऑफ लॉ, कि हम लोगों को पकड़ सकें, इंटेरोगेट कर सकें, उनको उनसे इंफॉर्मेशन ले सकें, और ना ही वो उनको डिसिपेट करने की जरूरत ना हो, उनके पास सारा प्रोसेस ऑफ लॉ हो, फंडामेंटल राइट्स हो उनकी, मगर गिव अस अ लॉ। These laws exist in the rest of the world also. CIA वाले भी उठाते हैं और गायब हो जाते हैं, ऐसी बात नहीं है। यहाँ अमेरिका में भी और बरतानिया में भी और इंडिया में भी एजेंसियां जब उठा के ले जाती हैं तो बड़ा मुश्किल से फिर उनको मुहैया करना पड़ता है, मगर वहाँ कानून का एक फ्रेमवर्क जिसके अंदर सारा कुछ होता है, इसीलिए वहां उस किस्म का टॉर्चर अमेरिका में और यूके में नहीं होता। इंडिया में वो नहीं है। इंडिया के अंदर, कश्मीर के अंदर जो इंडियन इंटेलिजेंस ने और इंडियन की सिक्योरिटी ने जो कुछ किया है, वो तो पाकिस्तान की इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने 1/10 हिस्सा भी नहीं किया बलोचिस्तान में, जो कि इंडियंस ने किया है, या जो कि अमेरिकनों ने गुआंतानामो बे में किया, या जब वो क्यूबा के साथ क्राइसिस चल रही थी तो उस किस्म के वक्त के अंदर उन्होंने क्या क्या किया। तो ये चीजें चलती रहती हैं, मगर प्रोसेस ऑफ लॉ होना चाहिए। मैं पहले भी ये कह चुका हूं कि ये लड़ाई झगड़े की जरूरत नहीं है बिटवीन दी कोर्ट्स एंड दी एजेंसीज, इंक्लूडिंग फ्रंटियर कोर। कोशिश होनी चाहिए कि कुछ बातें हैं जो कि अदालतों को जाना चाहिए सुनने के लिए फ्रॉम दी एजेंसीज को बुलाना चाहिए। एक तो गवर्नमेंट को वो कानून पास करना चाहिए जिसके साथ ये सारे मसले हल हो जाएं। नंबर एक, क्यों नहीं कर रहा है वो, पहली बात। दूसरी बात ये मैं आपसे फिर कहना चाहूंगा कि ये इन कैमरा भी कुछ बातें होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, ये साहब जिनकी अभी बात हो रही है, नवीद भट्ट साहब, ये सेल्फ प्रोक्लेम्ड हिजबुल तहरीर के मेंबर है और ये प्रोपगेशन करते हैं, ये पैम्फलेट छापते हैं, ये हर किस्म की चीज करते हैं। इनका ये ख्याल है, और इनका क्योंकि ये ओपन एक्टिविटी करते थे, ये अंडरग्राउंड नहीं करते थे, जाहिर है नवीद भट्ट साहब का यही ख्याल होगा कि मैं कोई कानून नहीं तोड़ रहा हूं, और उन्होंने ये एक्टिविटी वो कर रहे थे। वो एसएमएस करते हैं, मुझे हर तीसरे दिन एसएमएस आता था, ये वो वगैरह वगैरह, और ये हर जगह पे कैंपेन चलती है हिजबुल तहरीर वालों की। मसला है कि अभी हाल ही में हिजबुल तहरीर की इन्फिल्ट्रेशन इन दी आर्म्ड फोर्सेस, ये एक फैक्ट पता चल गया है। आपको पता है एक ब्रिगेडियर साहब की भी कोर्ट मार्शल हुआ जी, ब्रिगेडियर अली, और ब्रिगेडियर अली का, वो भी हिजबुल तहरीर के गिरफ्त में या उनकी आइडियोलॉजी में आ गए। आर्म्ड फोर्सेस के अंदर जब इस किस्म की चीजें होती हैं तो वो टॉलरेट नहीं किया जाता, और ये सिर्फ पाकिस्तान भी नहीं, किसी किस्म की इस किस्म की रेडिकल आइडियोलॉजी आर्म्ड फोर्सेस के अंदर टॉलरेट नहीं होती। उनकी अपनी एक आइडियोलॉजी होती है, एक डिसिप्लिन होता है, एंड सो ऑन। तो ये फिर परेशान हो जाती हैं एजेंसियां कि यार ये बंदा जो है ये अब हमारे अंदर आ गए हैं, हमारी सारा डिसिप्लिन तोड़ रहे हैं, यहाँ कोई मिसगाइड कर रहे हैं लोगों को, ये रेडिकलिज्म की तरफ ले जा रहे हैं, हमारे और इतने प्रॉब्लम्स हैं रेडिकलिज्म के। तो ये चीजें होती है। मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक मेरा ख्याल है ये भट्ट साहब को उन्होंने कहा था कि देखो भाई ये काम करना बंद कर दो, क्योंकि ये हमें काम से बहुत हम फिक्रमंद हैं, हमारे अंदर बड़ी गड़बड़ हो रही है, आप ये इस किस्म की आइडियोलॉजी प्रोपगेशन बंद कर दो। उन्हें ये कहा था, मगर वो माने नहीं, उन्होंने कहा नहीं मैं तो करूंगा।
उनकी फैमिली को भी कहा कि इनको समझाएं, उन्होंने कहा नहीं, ये इनको हम नहीं समझा सकते. तो फैमिली इज विद इन इट्स राइट्स टू गो टू कोर्ट्स. Courts are within their rights to say, put up this person. Agencies are within their rights to say, we need to interrogate, we need to stop this radical intervention in the armed forces from radical elements that are trying to spread anarchy, disaffection within the armed forces. So all three parties are right. But at the same time, we need to find a way out of this problem. And that has only got to be via the and the law. अच्छा, इसके अंदर सेठी साहब बड़ा ब्रीफली, ओके, जिस तरह का अब यहाँ इसको इस जो पार है इसको अब्यूज़ के कंट्रोल के लिए कि अब्यूज़ ना हो, वो जो फरोतुल्लाह बाबर साहब ने बिल लाने की कोशिश की थी, अगर वो भी आ जाए तो बेहतर नहीं हो जाएगा? टेररिज्म का लॉ भी आ जाए, रेगुलेशन का भी आ जाए कि किसी कोई अब्यूज़ ना हो. बिल्कुल, मैं समझता हूँ दोनों कानून आने और दोनों कानून आपकी नेशनल सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट के साथ बैठ के विद इंडिपेंडेंट लोग, मीडिया के लोग भी ले सकते हैं, ताकि ये ट्रांसपेरेंट प्रोसेस हो, सबके जो कंसर्न्स हैं, फियर्स हैं, वो सामने रखे जाएं और कॉम्प्रोमाइज किया जाए, ताकि इन द ब्रॉडर नेशनल इंटरेस्ट. अब सिविलियन इनपुट और लीगल इनपुट भी होनी चाहिए नेशनल इंटरेस्ट की डेफिनेशन के अंदर. ये सिर्फ फौज डिफाइन करे नेशनल इंटरेस्ट क्या है, जिसको चाहे उठा के ले जाए, जिसको चाहे उल्टा टांग दे, ये गलत बात है. अदालतों को इन्वॉल्व होना चाहिए, कानून होने चाहिए, ड्यू प्रोसेस होनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए और नेशनल इंटरेस्ट को बरकरार रखना चाहिए. अच्छा सेठी साहब, यहाँ ब्रेक का वक्त है. नाज़रीन, ने ब्रेक से आएंगे. पाकिस्तान ने मुआहदा MOU तो साइन कर लिया. अब देखना यह है कि बहुत से लोग इसके ऊपर एतराज़ कर रहे हैं कि जी आपने साइन तो कर लिया, लेकिन जो पार्लियामेंट ने रिकमेंडेशंस दी थी ये उसके बिल्कुल बरक्स से उससे बहुत मुख्तलिफ है, बहुत ज़्यादा. और जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो सारी आप मिस आउट करके, किस हद तक मुमकिन था पाकिस्तान के लिए कि वो तमाम चीज़ें इस MOU के अंदर आती, इसके हवाले से बात करेंगे. और ये कि पाकिस्तान अब स्ट्रेटिजिक डेप्थ नहीं चाहता अफगानिस्तान के अंदर, क्या वाकई हमने अपनी पॉलिसी चेंज कर ली है, इसके हवाले से बात होगी ब्रेक के बाद. कोशिश करेंगे आपकी कॉल्स भी लेंगे, हमारे साथ रहिएगा. नाज़रीन, सवाल अब महज यही अहम है. बहुत से लोग इसके ऊपर आवाज़ तो उठा रहे हैं कि जी ये जो पार्लियामेंट ने कहा था उससे बिल्कुल मुख्तलिफ है, लेकिन क्या ये जो MOU साइन हुआ है, ये जितनी भी एग्रीमेंट अभी तक हुआ है, ये सस्टेनेबल है? और आगे इससे आपको लगता है कि हम इसमें टेंशन कम होगी पाकिस्तान की और अमेरिका की, या ये किसी स्टेज पर ये भी इसमें भी कोई प्रॉब्लम्स हो सकते हैं? सेठी साहब, आपको क्या लगता है? MOU साइन हो गया है, कोalition सपोर्ट फंड के ऑलमोस्ट $1.1 बिलियन भी मिल रहे हैं, एक $1.5 बिलियन भी शायद आ जाएगा कुछ दिनों में कैरी लूगर बिल के तहत. आपको क्या लगता है कि सस्टेनेबल है MOU या इसमें प्रॉब्लम्स होंगे? देखिए, दो तीन बातें क्लियर हो जाएं. पहली बात तो ये है कि जो पार्लियामेंट ने जो डिमांड्स रखे थे, वो उस वक्त भी हमने कहा था ये बिल्कुल अनरियलिस्टिक हैं. अगर ये डिमांड्स टेबल पे लेके ही जाते हैं, फिर फाइनल नेगोशिएशन में दूसरी साइड भी मेरा ख्याल है को उतने नंबर के डिमांड्स लेके आई हुई थी. तो ये ज़रूरी नहीं होता कि जितने डिमांड्स आप लेके जाएं मनवा के ही आते हैं. तो ये अब बॉटम लाइन ये है कि ये 5-6 पॉइंट्स जो हैं ये जिसके ऊपर इत्तफाक हुआ और दोनों साइड्स ने, और ये अब आ गया है. सवाल अहम जो आपने पूछा वो ये है कि क्या ये सस्टेनेबल है या नहीं. क्या मतलब इसका मतलब ये कि क्या ये तो नहीं कि अगले महीने या उससे अगले महीने या 3 महीने के अंदर अंदर फिर कोई ऐसी चीज़ होगी जिसकी वजह से नेटो सप्लाईज फिर हमें रोकनी पड़ेंगी और अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान और भी ज़्यादा कॉन्फ्रंटेशन और कॉन्ट्रडिक्शन और गड़बड़ हो जाएगी. ये मेजर सवाल है और ये सवाल हवा में खड़ा है सब, और इसका जवाब इतना आसान नहीं है, क्योंकि जो बात हमें मालूम है वो ये है कि बहुत प्रॉब्लम्स हैं अमेरिका और पाकिस्तान की रिलेशनशिप के अंदर. वहाँ भी हार्ड लाइनर्स हैं, यहाँ भी हार्ड लाइनर्स हैं, और वहाँ भी मिलिट्री के अंदर हार्ड लाइनर्स हैं, यहाँ भी मिलिट्री के अंदर हार्ड लाइनर्स. स्टेट डिपार्टमेंट वहाँ सॉफ्ट लाइनर है, यहाँ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सॉफ्ट लाइनर है. मगर वहाँ हार्ड लाइनर है CIA और डिफेंस डिपार्टमेंट, यहाँ भी हार्ड लाइनर है डिफेंस डिपार्टमेंट और ISI. सो ये तो बड़ी क्लियर बात है. अब आइए आगे कि ये हार्ड लाइनर्स जो हैं ये कहाँ ले जा रहे हैं हमें. देखिए, अगर आप पाकिस्तान में हो तो आप तो यही कहेंगे कि अगर फिर कोई सलाला चीज़ हुई तो फिर बंद करना पड़ेगा और फिर इतना आसानी से ये खुलेगा नहीं और फिर बहुत ही प्रॉब्लम्स हो जाएंगे. ऐसे ही है ना? सही. और अगर अमेरिका में आप बैठे हों और अमेरिका की बात सुने तो वो ये है कि अगर सलाला तो हम नहीं करेंगे, मगर अगर हमें ऐमन अल ज़वारी कहीं मिल गया तो हम तो फिर भी यूनिलैटरल एक्शन करेंगे उसको, जैसे उसामा बिन लादेन को पकड़ के ले आए हम. हो सकता है कि हमें अगर वो मिल जाए और हम समझें कि हम उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं यूनिलैटरल के जरिए, तो वो उनकी टेंडेंसी यही होगी कि वो यही करें.
کریں گے. مگر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ پاکستان کو کہیں کہ ہم نے ڈھونڈ لیا ہے، یہاں ہے، اگر یہ بندہ یہاں آپ یا تو ہمارے حوالے کریں، یا اگر بندہ یہاں سے نکلتا ہے تو پھر ہم دنیا کو بتائیں گے اور پھر آپ کا اور ہمارے تعلقات خراب ہو جائیں گے. پاکستان کا موقف یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی بندہ ملتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ آپ کو چاہیے اور وہ بندے کی ہیڈ منی بھی ہے، تو آپ ہمیں بتائیں، ہم ڈیلیور کریں گے. تو یہ ایک سٹیج آئے گی جہاں یہ امریکہ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ انہوں نے پاکستان کو یا نہیں ٹرسٹ کرنا. اگر تو ٹرسٹ کرنا ہے تو پھر یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان وہ ٹرسٹ کو فلفل کرتا ہے کہ نہیں کرتا. اگر نہیں کرتا تو گڑبڑ ہو جائے گی، اگر کرتا ہے تو بہتر ہو جائیں گے. پہلی بات تو یہ سٹیج آئے گی اور وہاں دونوں حکومتوں کو یا دونوں ڈیفنس اور انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹس کو فیصلہ کرنا پڑے گا کیا کرنا ہے، دوسرے کے اوپر کتنا اعتبار کرنا ہے یا نہیں کرنا. پہلی بات. دوسری بات جو کہ زیادہ خطرناک ہے وہ یہ ہے کہ حقانی نیٹ ورک کے اوپر اب بہت ایمفسس امریکہ میں ہو رہا ہے. میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ ایک نئی رپورٹ شائع ہوئی ہے جو آج ایکچولی پبلک میں آ رہی ہے، اور اس کی پریویو میں نے دیکھی تھی ایک ویب سائٹ پہ. تو اس میں یہی ہے کہ جی حقانی نیٹ ورک پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے بغیر اس کا جو کاروبار ہے وہ نہیں چل سکتا. اب دیکھیے یہ بھی ایک آپ کے خلاف، پاکستان کے خلاف، ہمارے خلاف، یہ ایک جسے کہتے ہیں ان دا کافن، کہ وہ جو لوگ آپ کے خلاف ہیں وہ ان کے پاس ایک اور ہتھیار انہیں مل گیا ہے کہ پاکستان کے بغیر حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ برقرار نہیں رہ سکتا، مضبوط نہیں رہ سکتا، تو پاکستان کو کچھ کرنا چاہیے. یہ وہ ڈو مور والی بات. مگر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہوگا جب سب سے زیادہ پہلے امریکہ نے حقانی نیٹ ورک کے اوپر احتجاج کیا تھا اور ان کو گرمی چڑھی تھی امریکنوں کو، وہ اسی ایشو کے اوپر کا تھا کہ جب حقانی نیٹ ورک نے بہت میسو سوئسائڈ اٹیکس لانچ ایک امریکن بیس سلرمو، ایک بیس کے اوپر. اور اب حال ہی میں انہوں نے حقانی نیٹ ورک والوں نے اس کی ویڈیو بھی یوٹیوب وغیرہ پہ لانچ کر دی ہے، جس کے اوپر انہوں نے دکھایا ہے کہ انہوں نے ان کے سوئسائڈ بامبر سے کیسے جا کے وہاں اٹیک کیا تھا، ڈائریکٹ امریکن بیس ان افغانستان، اور اس میں امریکن مارے گئے تھے. امریکنوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر حقانی نیٹ ورک نے اس قسم کی آڈیشیس، اس قسم کی خطرناک، اس قسم کی افیکٹو اٹیک ڈائریکٹ امریکن انٹرسٹ کے اوپر کی، جس میں سولجرز، ڈپلومیٹس مارے گئے، امریکن ڈپلومیٹس اسپیشلی، تو پھر وہ بالکل برداشت نہیں کریں گے. اور اس کے بعد انہوں نے اپنے سامنے یہاں ایک سٹڈی ہوئی ہے امریکہ کے اندر جہاں انہوں نے 15 آپشنز ڈسکس کیے ہیں کہ جی ایک آپشن یہ ہے ہم یہ کریں گے، ایک آپشن یہ ہم یہ کریں گے، ایک آپشن یہ. تو مطلب ہے کہ انہوں نے سارے اپنے آپشنز جو ہے نا کہ اگر یہ ہوتا ہے تو ہم یہ کریں گے، یہ ہوتا ہے تو ہم یہ کریں گے، یہ ہوتا ہے تو ہم یہ کریں گے. یہاں امریکہ کے اندر ایک اس قسم کی ایشوز بنتے جا رہے ہیں. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں بھی اس قسم کی وار گیمنگ کرنی چاہیے، سارے آپشنز اپنے پاس رکھنے چاہیے کہ اگر یہ ہوتا ہے تو ہم یہ کریں گے، اگر یہ ہوتا ہے تو ہم یہ کریں گے. مگر یہ جو ساری باتیں ہیں نا وار گیمنگ کی، منیب، جسٹ لیٹ می فنش دس پوائنٹ، یہ ان کو اوائڈ کرنے کے لیے یو نیڈ ٹو بلڈ ٹرسٹ. نہیں تو یہ گیم بڑی خطرناک ہو جائے گی. وہ یہ کریں گے، آپ یہ کریں گے، وہ یہ کرتے ہیں ایڈورسریز. یہ دوست اور الائز ایسے نہیں کرتے آپشنز اس طریقے. تو میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بڑی خطرناک بات ہے. کوئی گارنٹی نہیں ہے اس وقت جس قسم کے کہ یہ سپلائی لائن کھلی رہے گی اور امریکہ اور پاکستان کے تعلقات بہتر ہوں گے. یہ جب تک بیٹھ کے ان کو بہتر کرنے کی کوشش نہیں کریں گے اور اعتبار ایک دوسرے کے اوپر نہیں کریں گے اور بلڈ نہیں کریں گے، یہ آگے بہت خطرناک حالات ہو سکتے ہیں. ناظرین یہ آپ نے نوٹ کیا کیونکہ ایک بہت بات وہی شیڈی صاحب نے کی کہ امریکہ حقانی نیٹ ورک کو ایک سب سے بڑا چیلنج سمجھتا ہے، اور ہماری شیڈی صاحب کریکٹ می اف آئی ایم رانگ کہ ہم انہیں اپنا اثاثہ سمجھتے ہیں. پرسیپشن ہے امریکہ کے اندر، یہ پرسیپشن کو چینج کرنا پڑے گا، بیکاز میں سمجھتا ہوں یہ امریکن پرسیپشن غلط ہے. حقانی نیٹ ورک ہمارا ایک اثاثہ نہیں ہے، اور یہ ہمیں سمجھانا امریکنوں کو کہ وہ کیسے نہیں ہے، اور اس کے لیے کچھ اقدامات بھی کرنے پڑیں گے، اور اگر ہم وہ نہیں کریں گے تو ہمارے لیے بڑے پرابلمز ہو جائیں گے. اچھا سعید صاحب اب کال طرف چلتے ہیں. ہمارے ساتھ جی کالر موجود ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حضور. جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی سوال کیجیے. عبد الرحمان بات کر رہا ہوں لاہور سے. میرے دو چھوٹے چھوٹے کویسچنز ہیں. ایک یہ کہ شیخ رشید صاحب جو ہیں یہ پی ٹی آئی جوائن کریں گے یا پی ایم ایل این، اور اگر پی ٹی آئی جوائن کرتے ہیں تو اس کا پی ٹی آئی کی الیکشن پالیٹکس پہ کیا اثر ہوگا؟ سیکنڈ کویسچن ہے کہ عمران خان صاحب وزیرستان کا اگر دورہ کرتے ہیں اور وہ کامیاب ہوتا ہے یا ناکام ہوتا ہے تو اس کا انٹرنیشنل کمیونٹی کو کیا پیغام ملے گا؟ اور ایک سیٹی صاحب سے کویسچن ہے کہ یہ ملک ریاض صاحب کے واقعے کے بعد ان کی چڑیا کہاں غائب ہو گئی ہے؟ چڑیا کہاں غائب ہوگی؟ ہر روز تو چڑیا کی خبریں آپ کو دے رہے ہوتے ہیں، اور چڑیا کی خبروں کے اوپر ہی تو انالیسس ہوتا ہے.
اس کا سوال کا جواب تو یہ ہو گیا. اور اگر آپ کوئی ڈائریکٹ اور کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو پھر چڑیا کی ایسی تیسی اس کو کہتے ہیں خبر لے کے آئے. آپ پوچھیں تو صحیح کہ فلانی چیز کا کیا ہوگا. اب آپ نے 2 سوال کیے. آپ کو بتاتا ہوں چڑیا کیا کہتی ہے شیخ رشید کے بارے میں. اب آپ نے بات ہی کر دی. دیکھیے میں نے چڑیا کو پوچھا شیخ صاحب کہاں جائیں گے. انہوں نے کہا یار شیخ صاحب تو جہاں انہیں گھر ملے گا وہاں چلے جائیں گے. مگر بات یہ ہے کہ وہ گھر والے ان کو بلا رہے ہیں یا نہیں بلائیں گے. آپ کی بات بالکل صحیح ہے. شیخ صاحب نے ایک انٹرویو میں مجھے کہا تھا اور جس کے اوپر ہم نے ہاتھ ملایا تھا کہ شیخ صاحب نے کہا تھا میں کبھی نواز شریف کے پاس نہیں جاؤں گا. تو میں نے کہا تھا یہ سیاستدان تو اس قسم کی باتیں کرتے ہی ہیں, باتیں کرتے, اور اگر آپ پھر بھی یہ کہہ کے بھی تو آپ گھس گئے وہاں تو پھر کیا ہوگا. تو شیخ صاحب نے کہا تھا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, میں تو سیاست چھوڑ دوں گا وغیرہ وغیرہ وغیرہ. امید ہے کہ شیخ صاحب سن رہے ہوں گے اور نواز شریف صاحب کے پاس نہیں جائیں گے. اب آپ آئیے نواز شریف صاحب, کیا نواز شریف صاحب شیخ صاحب کو لے لیں گے؟ میرا نہیں خیال وہ لیں گے. تو یہ بات تو ہوگی ختم. آئیے آگے خان صاحب کی طرف چلتے ہیں. اب خان صاحب شیخ صاحب کو لیں گے یا نہیں لیں گے یہ میں نہیں کہہ سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کی پالیٹکس کو پریڈکٹ کرنا تھوڑا سا آسان نہیں ہے. اس یہ ہے کہ خان صاحب نے کچھ ایسے لوگ بھی لیے ہیں جو کہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کے قریب ہیں اور کچھ ایسے لوگ بھی لیے ہیں جو نہیں ہیں. تو اس لیے یہ کہا جانا مشکل ہے. شیخ صاحب بیسکلی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے آدمی ہیں. خود فخر کرتے ہیں اس بات پہ کہ وہ ایک کنسٹیٹیونسی, ملٹری کنسٹیٹیونسی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. اس میں کوئی چھپی بھی بات نہیں ہے. تو اگر عمران خان صاحب ان کو لیتے ہیں تو وہ جو سارا ان کے ساتھ جو ان کا جو سارا جو لوگ الزام لگاتے ہیں عمران خان صاحب کے اوپر کہ یار ان کو تو ایجنسیوں نے شروع کیا, ایجنسیوں نے لوگ بھیجے ان کی طرف, تو پھر وہ لوگ کہیں گے کہ جی شیخ صاحب بھی ایجنسیوں نے بھیجے اور عمران خان صاحب نے شیخ صاحب کو لے لیا. وقت ختم ہو گیا سوال, لیکن اس کا جواب ناظرین ہم کر لیں گے. آج کے پروگرام کا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. دیکھنے کا بہت شکریہ. خدا حافظ.